वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर बेलारूस पहुँच गए। हवाई अड्डे पर बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म अलेक्जेंडर तोशन ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। आला सतह वफ़द भी वज़ीर-ए-आज़म के हमराह मौजूद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर इत्तलात अता तारा, मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शामिल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको और दीगर हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन बढ़ाने के मुआहदों पर दस्तखत होंगे। मुल्क की आमदन में बरामदात से इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बरामदात सहूलत स्कीम के जायज़ा इजलास से खिताब। कमेटी की सिफारिशात पर शोबे के माहिरीन से मज़ीद मुशावरत यकीनी बनाने की हिदायत। कहा, सनअतकारों और कारोबारी तंजीमों से मुशावरत करके उनकी तजावीज़ को आइंदा बजट में शामिल किया जाए। यूरोपीय यूनियन ने तिजारती टैरिफ पर अमरीका के खिलाफ जवाबी इक़दाम 90 रोज़ के लिए रोक दिए। यूरोपीय कमीशन के सदर उर्सुला वॉन डर लायन ने एक्स पर लिखा कि हम मुज़ाकरात को एक मौका देना चाहते हैं। यूरोपीय यूनियन अमरीका के खिलाफ इंतकामी इक़दाम को 90 रोज़ के लिए रोक रहा है। अमरीकी सदर ने गुज़श्ता रोज़ चीन के सिवा तमाम मुल्कों के लिए टैरिफ 90 दिनों के लिए रोकने का ऐलान किया था। अमरीकी टैरिफ के निफाज को नोट किया है, उसका तरक्की पजीर ममालिक पर असर हो रहा है। ये मामला हल किया जाना चाहिए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान का रद्द अमल। कहा, पाकिस्तान हमेशा मुश्किल वक्त में अपने अफ़गान बहन भाइयों के साथ खड़ा रहा, लेकिन अपनी सरहदों को महफूज बनाना हमारी पॉलिसी है। सिर्फ गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी पर अमल दरामद कर रहे हैं। ट्रम्प टैरिफ मुअत्तली के ऐलान पर सरमायाकारों का एतमाद बहाल। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज़ 100 इंडेक्स 2 हदें अबूर कर गया। मार्केट 2036 पॉइंट्स के इजाफे से 1,16,189 पर बंद हुई। टैरिफ जंग सोने के भाव को भी नई तारीखी बुलंदियों पर ले आई। 7,800 रुपये के इजाफे से फ़ी तोला सोना 3,28,800 रुपये का हो गया। वर्ल्ड बैंक के 3 रुकनी वफ़द का 1530 मेगावाट तरबेला डैम तोसी मंसूबे का दौरा। जनूबी एशिया में रीजनल डायरेक्टर बराए इंफ्रास्ट्रक्चर की क़यादत में वफ़द ने आलमी बैंक के ताउन से बनने वाले तरबेला पंजुम तोसी मंसूबे का जायज़ा लिया। बिजली सार्फिन के लिए एक और बड़ा रिलीफ। बिजली ₹1.71 फ़ी यूनिट सस्ती करने की मंजूरी। नेपरा ने बिजली की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कराची समेत मुल्क भर के सार्फिन रिलीफ से मुस्तफ़ीद होंगे। बिजली की कीमत में रिलीफ का ऐलान। गैस की कीमतों में इजाफे का खदशा। सुई नॉर्दर्न के सार्फिन के लिए गैस की कीमत में औसतन ₹735.59 फ़ी MMBTU और सुई सदर्न सार्फिन के लिए ₹2,443 फ़ी MMBTU इजाफे का इम्कान। गैस कंपनियों ने साल 2025-26 की माली ज़रूरियात के लिए दरख्वास्तें दायर कर दी। सिंध हुकूमत की मौसर पॉलिसी के बाइस दहशतगर्दी को कंट्रोल किया गया। वज़ीर आला मुराद अली शाह का एपेक्स कमेटी इजलास से खिताब। कहा, अवाम की जानो माल की हिफाजत के लिए मौसर इक़दामात बरोए कार लाए जा रहे हैं। असलहे की नुमाइश पर दफ़ा 144 लगाई गई है। सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल के खिलाफ महकमा दाखिला सिंध वफाकी इदारों के साथ मिलकर कार्रवाई करेगा। इजलास में फैसला। अख्तर मेगल दहशतगर्दों की हिमायत कर रहे हैं। बलूचिस्तान का अमन तबाह करने की कोशिशें की जा रही हैं। हम तमाम जमहूरी लोगों के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं। बलूचिस्तान हुकूमत के वज़रा की मीडिया से गुफ्तगू। सादिक इमरानी ने कहा कि ख़वातीन को ढाल बनाकर हुकूक की बात करने वालों की कारस्तानियाँ सामने लाए तो कोई मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। जो सिंध में पानी का मसला है और जो कनाल बनाने की कोशिश हुकूमत की तरफ से हो रही है, हम इस पे हम भरपूर एहतजाज करते हैं कि जो CCI है उसकी मीटिंग फौरी बुलाई जाए, ताकि ये जो पाकिस्तान में इस वक्त पानी के ऊपर सियासत हो रही है या पानी का है, वो असल में मसला है। बेसिकली है कि सुबह को उनके हकूक मिलने चाहिए।
سندھ میں نئی نہریں نکالنے پر بے چینی ہے، اگر پی پی نہروں کے خلاف ہے تو پی ٹی آئی کی قرارداد کی حمایت کرے۔ تحریک انصاف کا پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم اور جی ڈی اے سے حمایت لینے کا اعلان۔ زرتاج گل اور علی محمد خان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، قومی اسمبلی میں دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کی قرارداد پر کھلی بحث کروائی جائے، مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلایا جائے۔ کنٹونمنٹ کے اندر شاپنگ مالز بن گئے، اگر میں زبردستی اندر داخل ہوا تو کیا میرا بھی ملٹری ٹرائل ہوگا؟ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے کیس میں جسٹس نعیم اختر اقبان کا سوال۔ جسٹس جمال منتقل نے ریمارکس دیے کہ اگر ممنوعہ جگہوں پر جانے پر ملٹری ٹرائل شروع ہوئے تو کسی کا بھی ملٹری ٹرائل کرنا بہت آسان ہوگا۔ ملٹری ٹرائل کے لیے آزادانہ فورم کیوں موجود نہیں؟ سماعت 15 اپریل تک ملتوی کر دی گئی۔ سوراب گوٹ پر ڈمپرز مالکان کا احتجاج۔ سپر ہائی وے الاسف اسکوائر پر کچرے اور پتھر سے بھرے ڈمپرز الٹ کر شاہراہ بند کر دی۔ چند گھنٹے بعد پولیس نے مظاہرین سے مذاکرات کر کے سڑک کھلوا دی۔ ٹریفک بحال۔ ڈمپرز ایسوسی ایشن کے صدر حاجی لیاقت محسود کا ڈمپرز چلانے والوں کو گرفتار کرنے کا مطالبہ۔ کراچی پولیس بھی متحرک۔ گزشتہ رات پاور ہاؤس چرنگی پر ڈمپرز اور ٹینکرز چلانے کے الزام میں 15 سے زائد افراد کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ کراچی میں کرنگی کریک کے قریب لگی آگ 13ویں روز بھی بجھائی نہ جا سکی۔ آگ کا لیب ٹیسٹ کروا لیا گیا، 2 قسم کی بائیو تھرمل گیسوں کی موجودگی کا امکان۔ سی ای او کرنگی کریک کنٹونمنٹ بورڈ فیصل منیر کے مطابق آگ کے مزید پھیلنے کا کوئی خدشہ نہیں، صورتحال پر قابو پا لیا، عوام سے متاثرہ جگہوں سے دور رہنے کی اپیل۔ اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے، فلسطین کے معاملے پر پوری قوم متحد ہے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا قومی فلسطین کانفرنس سے خطاب، کہا نہتے فلسطینیوں پر ظلم و ستم کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ قابض اسرائیلی فوج کی غزہ کے رہائشی علاقوں پر اندھادھند بمباری۔ غزہ سٹی کے شجاعیہ محلے پر حملوں میں 35 فلسطینی شہید، ملبے تلے دب کر 80 افراد لاپتہ۔ اسرائیلی فورسز کا مقبوضہ مغربی کنارے کے بلتا مہاجر کیمپ اور نابلس شہر پر بھی بڑا حملہ۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق 7 اکتوبر 2023 سے اب تک غزہ میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 50,846 ہو گئی۔ فرانس نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا عندیہ دے دیا۔ فرانسیسی صدر میکرون نے قاہرہ میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہمیں فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کی طرف بڑھنا چاہیے، ہم جون تک فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیں گے۔ ایران کے ساتھ جوہری مذاکرات آگے نہ بڑھے تو فوجی کارروائی اسرائیلی قیادت میں ہوگی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اعلان۔ ادھر امریکی انٹیلیجنس چیف عمان میں امریکہ اور ایران کے طے شدہ مذاکرات سے قبل دورے پر اسرائیل پہنچ گئے۔ وزیراعظم نیتنیاہو سے ملاقات، اہم امور پر بات چیت۔ پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن کی افتتاحی تقریب کل شام 7 بجے راولپنڈی اسٹیڈیم میں ہوگی۔ پی ایس ایل ترانے میں علی ظفر، ابرار الحق، نتاشا بیگ اور طلحہ انجم آواز کا جادو جگائیں گے۔ معروف صوفی گلوکارہ عبدہ پروین کی پرفارمنس تقریب کا خصوصی حصہ ہوگی۔ تقریب کے دوران شاندار آتش بازی کا مظاہرہ بھی ہوگا۔ ایونٹ کا افتتاحی میچ کل دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان ہوگا۔ پی سی بی نے اردو کمنٹری متعارف کروا کر فین انگیجمنٹ بڑھائی، یہ ہمارے لیے فخر کا لمحہ ہے۔ پی ایس ایل کے سی ای او سلمان نصیر کی پریس کانفرنس۔ پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم نے کہا سب ٹیمیں بیلنس ہیں، دیکھنا ہوگا کہ کون زیادہ اچھا کھیلتا ہے۔ پشاور زلمی میں بہترین کمبینیشن ہے، سوشل میڈیا پر آ کر ڈھنڈورا پیٹنا مناسب نہیں۔ اور پشاور زلمی نے پی ایس ایل کے 10ویں سیزن کے لیے خصوصی شارٹ فلم زلمی ایکس لیگیسی کا ترانہ اور ٹریلر جاری کر دیا۔ اسٹار بیٹر اور پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم، سائم ایوب اور اداکارہ ماہرہ خان جلوہ گر
شارٹ فلم کے ساؤنڈ ٹریک میں آئمہ بیگ، التمش، بلال آواز، مصطفیٰ کمال اور واجد لائق بھی شامل۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔